अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सैयद ज़ीशान अजीज। ड्रग क्वीन, ड्रग डीलर अनमोल उर्फ पिंकी ने नाम लेना शुरू कर दिए हैं और इस वक्त उन्होंने सियासी शख्सियात और जो शोबिस की शख्सियात है उनके मुबैना तौर पर नाम लिए हैं। नज़ीर शाह हैं, क्राइम रिपोर्टर हैं सीनियर एयरवाई न्यूज़ के। तमाम जो इंकशाफात हैं पिंकी से रिलेटेड, क्योंकि वो कराची में है तो वहाँ की बीट जो सीनियर क्राइम रिपोर्टर हैं वो तमाम जो इंकशाफात हैं, एक्सक्लूसिव खबरें वो नज़ीर शाह जो हैं वो ला रहे हैं। अब उन्होंने एक इंकशाफ किया, उन्होंने ये कहा कि 700 से 800 का एक नेटवर्क था ये पिंकी साहिबा का, जी, जो इनके जो है वो कस्टमर थे और उनमें लगभग 150 के करीब लोग ऐसे थे जो परमानेंट इनके कस्टमर थे, यानी कि इनसे परमानेंट कोक और दूसरी जो चीज़ें हैं वो मुबैना तौर पर ख़रीदते थे। अब उन्होंने ये दावा किया है कि मुलजुमा के मुताबिक, यानी कि वो ये कहते हैं कि शोबिस इंडस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वाले अदाकार मुनीब भट्ट और सारा नामी एक मॉडल जो हैं वो उनकी गाहक रही हैं। अब ये अदाकार मुनीब भट्ट और सारा नामी जो मॉडल है उनके बारे में एक बड़ा खौफनाक इंकशाफ नज़ीर शाह जो है वो कर रहे हैं बकौल मुलजुमा के। साथ वो ये लिखते हैं कि इसके अलावा मुलजुमा ने MQM के MNA सादिक इफ्तिखार और इनकी अहलिया का नाम लेते हुए दावा किया है कि सादिक इफ्तिखार पर इसका 5 लाख रुपए का कर्ज भी है। अब ये कर्ज किस चीज का है? आया कि मुबैना तौर पर ये जो MNA साहब हैं और इनकी जो अहलियां हैं वो उनसे ड्रग्स लेते रहे या किसी और चीज के हैं। एक ड्रग डीलर से किसी भी MNA के जो है वो कर्जदार क्यों होगा? उसका उससे पैसों का जो लेन देन है वो क्यों होगा? अब ये नज़ीर साहब की जो है वो रिपोर्ट है और साथ वो ये कहते हैं कि तफ्तीशी हुकाम का कहना है कि इन इंकशाफात की रोशनी में फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री और सियासी हलकों से वाबस्ता मजीद अहम नाम सामने आने का इम्कान है और नेटवर्क के खिलाफ कार्रवाई का दायरा वसी कर दिया गया है। अब ये एक चीज़ है कि शोबिस के नाम मुनीब भट्ट साहब, सारा नामी मॉडल, फिर MNA जो हैं ये MQM के। अब इनको थोड़ा सा आप रोक लें तो एक ट्विटर सारिफ है, ये मैं आपका इनके सामने रखता हूं जी। इनका नाम है जी मोहम्मद आरिफ, ये आप इनका स्क्रीनशॉट देखिएगा, इनकी काफ़ी फॉलोइंग है। वो ये लिखते हैं कि इससे पहले कि मंचले आशिक पुलिस स्टेशन पर धावा बोलकर इसे छुड़ा ही लाते, इंतजामिया को बगैर मास्क के तस्वीर अपलोड करना पड़ी। हुन आराम जे नीचे जो वो लिखते हैं वो आप सुने। वो कहते हैं ये वाली पिंकी तो कभी भी ना पकड़ी जाती अगर मौसूफा की फ्राहम करदा मंशियात की घटिया क्वालिटी के बाइस एक खातून सेनेटर की बेटी और साबका वफाकी वजीर का नौजवान बेटा मंशियात की जायद खुराकें लेने से परलोक ना सुधार गए होते। यानी कि वो ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं या वो ये दावा कर रहे हैं कि ये जो पिंकी है, अनमोल नामी जो खातून है पिंकी, इसको इसलिए पकड़ा गया क्योंकि इसकी ड्रग्स की वजह से एक खातून सेनेटर की बेटी और साबका वफाकी वजीर का नौजवान बेटा जो है वो मंशियात की जायद खुराकें लेने की वजह से जो अपनी जो है वो जिंदगी हार चुके हैं। और साथ वो ये लिखते हैं कि ये मसला मंशियात फरोशी का नहीं है, वो लिखते हैं, बल्कि घटिया माल की सप्लाई और लोकल माल को इंपोर्टेड बनाकर अमीरों से करोड़ों रुपए हथियाने का है। अब ये एक इंकशाफ है बहुत बड़ा कि कौन सी खातून सेनेटर की बेटी की डेथ हुई और एक वफाकी वजीर साबिक जो है वो उनकी नौजवान बेटा जो है वो उनकी डेथ हुई और ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि मंशियात की वजह से हुई और उसका जो कनेक्शन है वो पिंकी के साथ जोड़ा जा रहा है। अब ये जो पिंकी है ये सिर्फ कराची के अंदर एक माह में 2 से 2.5 करोड़ रुपए की जो मंशियात है, ड्रग्स हैं, वो ये सप्लाई करती थी उसकी, यानी कि ये सेल करती थी और ये पुलिस वालों को बकायदा भत्ता दिया करती थी। इसने ये भी इंकशाफ किया। अब मैं आपके सामने वो चीज़ें रखता हूँ। तो ये भी एयरवाई की न्यूज़ है। वो कहते हैं मुलजमा ने एतराफ़ किया कि वो दरख्शां, गजरी और बोट बेसन पुलिस को महाना लाखों रुपए भत्ता दिया जो है वो करती थी। यानी कि बोट बेसन, गजरी और दरख्शां के जो पुलिस एहलकार हैं वहां पर जो मौजूद हैं उनको महाना लाखों रुपए का भत्ता दिया करती थी। जबकि पुलिस एहलकार कामरान पर उसने ये इल्जाम लगाया है कि उसने राइडर को पकड़कर छोड़ने के एवज 2 करोड़ रुपए जो है वो इस मुलजमा से जो है वो उसने इससे लिए थे। अब इसके अंदर जो है वो अनमोल पिंकी ने यह भी इंकशाफ किया है कि इसका नेटवर्क इदारों के अफसरान की सरपरस्ती में चल रहा था और दावा किया है कि इसने मुख्तलिफ इदारों के अफसरान को मजमूई तौर पर 1 करोड़ रुपए से जायद की रिश्वत दी ताकि इसका भाई और नेटवर्क महफूज रह सके। अब ये मोहतरमा जो है वो 14 साल की उम्र में मॉडलिंग करने के लिए निकली, फिर उसके बाद एलीट क्लास की पार्टीज में गई, वहां पर इसने पार्टीज देखी, ड्रग्स देखी और उसके बाद इसने अपनी ड्रग्स बनाना शुरू कर दी। वो जो एलीट क्लास की जो पार्टीज होती थी उनमें मुबैना तौर पर इनके जो भाई की गर्लफ्रेंड है
اس کے اوپر الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ وہاں پر وہ ڈرگ سپلائی کرتی تھی، اور اس طرح جو پنکی کا جو نیٹ ورک ہے وہ چل رہا تھا۔ اس کی جو پہلی شادی ایک مبینہ وکیل تو اس کے ساتھ ہوئی تھی، وہ وکیل صاحب جو ہیں وہ بھی ڈرگ کا جو نیٹ ورک ہے وہ مبینہ طور پر چلاتے تھے، اور تمام جو ڈرگز ہیں ان کی پروٹیکشن کے لیے وہ ان کو وکلاء کے کمروں میں اور چیمبرز کے اندر وہ رکھتے تھے، یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے اس کے اندر۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ لاہور پولیس اس نے بھی تیاری پکڑ لی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مریم نواز صاحبہ نے اس کے اوپر بڑا سخت ایکشن لیا ہے، اور انہوں نے سی سی ڈی بھی اس کے اندر جو ہے وہ انکوائری کر رہی ہے، اور ان کے جو سابق شوہر ہیں، ایک تو ان کا شوہر تھا وکیل، اور ایک اور ان کا سابق پولیس اہلکار انسپیکٹر یا ڈی ایس پی اس کو بتایا جاتا ہے، اس کو بھی خبریں یہ ہیں کہ گرفتار کیا گیا ہے، اور کچھ خبریں یہ ہیں کہ ان کو طلب کیا گیا ہے انکوائری کے لیے، اور انکوائری جو ہے وہ اس کے اوپر کی جا رہی ہے۔ جبکہ لاہور پولیس میں جو انویسٹیگیشن ہے ڈی آئی جی ذیشان صاحب، انہوں نے ایک ٹیم بنا دی ہے، اور عدالت میں جو ہے وہ مچلکے بھی جو ہے وہ اس کے چلان بھی جمع کر دیا گیا ہے، 2 جو ایف آئی آر ہیں پنکی اور اس کے بھائیوں کے اوپر، اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ یہ جو پنکی ہے اس کو لاہور لایا جائے، اور لاہور لا کر آگے جو ہے وہ اس کے ساتھ تفتیش کی جائے۔ میرا جو آج صبح کا ولاگ تھا، اگر آپ اس کے اندر دیکھیں تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ کاروائی جو ہے یہ صرف پنکی کی وجہ سے نہیں ہوئی کہ پنکی ڈرگز بیچ رہی تھی۔ ڈرگز پاکستان میں بہت سے لوگ بیچ رہے ہیں، اور میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ پاکستان کے اندر ڈرگز جتنی بھی پوری دنیا کے اندر جو بیچی جاتی ہیں وہ بڑے بڑے پولیس آفیسر، سیکیورٹی آفیسرز یا بڑے بڑے اداروں کے بڑے بڑے جو لوگ ہیں وہ سرپرستی کر رہے ہوتے ہیں، کہیں نہ کہیں ان کو اپنا جو بھتہ ہے، ان کو جو اپنا حصہ ہے وہ ان کو مل رہا ہوتا ہے۔ یہ جو کہانی ہے یہ کسی اور وجہ سے پڑی تھی۔ اب یہ جو ایک ٹویٹر اکاؤنٹ آیا، اس نے جو ایک خاتون سینیٹر کی بیٹی کے حوالے سے اور سابق وفاقی وزیر کے بیٹے کے حوالے سے انکشاف کیا ہے، یہ بڑا خوفناک ہے کہ کیا آیا وہ ڈرگز یوز کرتے تھے جن کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو گئی، اور ان کی جو پھر انویسٹیگیشن کی گئی، اور پھر اس کے بعد یہ پنکی کا کنیکشن نکلا کہ میڈم پنکی ایک کوک کا برانڈ جو ہے وہ سیل کر رہی ہے، اور وہ جو کوکین ہے وہ گھٹیا کوالٹی کی ہے، کیونکہ اس کے بارے میں تو یہ مشہور تھا کہ یہ 300 گرام سے 1 کلو جو کوکین ہے وہ بنا لیتی تھی، اور ریڈ وائن بھی یہ محترمہ جو ہیں وہ خود بناتی تھی، اور یہ کہا جاتا تھا کہ یہ بڑی مہنگی بیچتی تھی، اور ان کا یہ دعویٰ تھا کہ ان کی جو کوک ہے، جو کوکین ہے ان کی، وہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ امپورٹڈ اور مہنگی ترین اور اعلیٰ کوالٹی کی ہے۔ جبکہ یہ جو ٹویٹر صارف ہیں یہ کچھ اور دعویٰ کر رہے ہیں۔ اب یہ محترمہ اگر لاہور آتی ہیں اور سی سی ڈی کے ہتھے چڑھ جاتی ہیں، میں نے صبح بھی یہی کہا تھا کہ کسی بھی صورت سی سی ڈی کو اس کے سی سی ڈی کے حوالے نہیں کرنا چاہیے، ان کو پراپر انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے۔ ابھی دیکھیں پولیس اہلکاروں کے نام نکل رہے ہیں، ابھی دیکھیں ایک شوبز اہلکار مبینہ طور پر منیب بٹ، سارا نامی جو لڑکی ہے ان کا جو ہے وہ نام سامنے آیا۔ اب ہو سکتا ہے کہ منیب بٹ نام کا کوئی اور بندہ ہو، وہ اداکار نہ ہو جو آپ سمجھ رہے ہو۔ یہ سارا نامی لڑکی کون ہے؟ اسی طرح ایم این اے صاحب، ان کی اہلیہ کے حوالے سے بھی جو ہے وہ مبینہ طور پر انکشافات کیے گئے۔ ایسے اور بہت سے انکشافات ہو سکتے ہیں، کیونکہ پنکی کے جتنے بھی کلائنٹ تھے ان کے رائڈر اس کو نہیں جانتے تھے۔ بہت سی جگہوں کے اوپر یہ ڈرگز کسی ایسی ان نون جگہ کے اوپر رکھ دیتی تھی جہاں پر لوگ وہ جا کر خود ڈرگز اٹھاتے تھے، نہ پنکی ان سے ملتی تھی نہ کلائنٹ جو ہے وہ پنکی سے ملتا تھا، یہ ایک دوسرے سے انٹریکشن نہیں کرتے تھے، پیسے آ جاتے تھے۔ سمیر ذیشان نامی جو اکاؤنٹ ہے میں نے آپ کو بتایا تھا، اس کے اندر جو ہے وہ پیسے منگوا لیے جاتے تھے، اور اس طرح یہ جو نیٹ ورک ہے پنکی کا وہ چل رہا تھا۔ ابھی مزید بھی نام اس کے اندر آئیں گے جو آہستہ آہستہ میڈیا میں رپورٹ کیے جائیں گے، اور اس میں بڑے بڑے نام، بڑے بڑے شوبی شخصیات، سیاسی شخصیات اور اعلیٰ جو عہدیدار ہیں وہ اس میں انوالو، اس میں ملوث جو ہے وہ پائے جائیں گے، اور یہ اگر پراپر اس کو انویسٹیگیٹ کیا گیا تو پاکستان کے اندر کوکین کا ایک بڑا جو نیٹ ورک ہے وہ ایکسپوز ہو سکتا ہے اور پکڑا جا سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ولاگ تک اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔